TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ बुशरा खान। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने भी मस्जिद अक्सा में इजराइल की पुरतशद्दुद कार्रवाई को हदफ़े तनकीद बनाते हुए मुक़द्दस मकाम के नवाह में होने वाले तशद्दुद पर तशवीश ज़ाहिर की है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने भी मस्जिद अक्सा में इजराइल की पुरतशद्दुद कार्रवाई को हदफ़े तनकीद बनाते हुए मुक़द्दस मकाम के नवाह में होने वाले तशद्दुद पर तशवीश ज़ाहिर की है। उनका कहना था कि इजराइल को अपने मौक़िफ़ में तब्दीली लाने की ज़रूरत है। इजरायली फ़ौज ने एक बार फिर दहशतगर्दी का मुज़ाहरा करते हुए तुलुए आफ्ताब से पहले मस्जिद अक्सा के अहाते में धावा बोल दिया। क़िबला अव्वल की बेहुरमती, नमाजियों पे स्टैंड ग्रेनेड से हमला, आंसू गैस की शेलिंग, इजरायली फोर्सेस ने नमाजियों को धक्के दिए, तशद्दुद का निशाना बनाया और अपने हिसार में इंतहा पसंद यहूदियों को मस्जिद अक्सा की हुदूद में दाखिल किया। तशद्दुद, ख़वातीन समेत 60 से ज़ायद फ़लस्तीनी ज़ख्मी हो गए। 400 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को गिरफ्तार कर लिया गया, जिनमें ख़वातीन भी शामिल हैं। इजरायली पुलिस ने निहत्ते नमाजियों पर ग्रेनेड फेंके और आंसू गैस की शेलिंग की, जिससे मुतादिद नमाजियों की हालत खैर हो गई। इजरायली पुलिस के हमले के बाद हमास की अपील पर सैकड़ों फ़लस्तीनी मर्द और ख़वातीन मस्जिद अक्सा पहुँच गए और इजरायली पुलिस की दहशतगर्दी के खिलाफ शदीद एहतजाज किया। ट्रूडो ने मस्जिद अक्सा पर इजरायली हमले के बाद अमन और कशीदगी में कमी की अपील की। ये वाक़या रमज़ानुल मुबारक के दौरान पेश आया, जो मुसलमानों के लिए एक मुक़द्दस महीना है और फसह के मौके पर यहूदियों की एक बड़ी तातील है। मस्जिद इस्लाम के मुक़द्दस तरीन मकामात में से एक है। जस्टिन ट्रूडो के मुताबिक करीबी दोस्त होने के नाते हमें इजरायली हुकूमत की अपनाई गई रविश पर गहरी तशवीश है। इस वक्त इजराइल में जो कुछ हो रहा है उस पर हमें इंतहाई अफसोस है। ट्रूडो का कहना था कि ये रमज़ान का मुक़द्दस महीना है, इस वक्त पास ओवर है और ख़ानदान इजरायली और फ़लस्तीनी अमन और सलामती के साथ जश्न मनाने और अक्कासी करने के काबिल है। यही वजह है कि हम इजराइल में इस वक्त जो कुछ हो रहा है उसकी मज़म्मत करते हैं। ट्रूडो का कहना था कि हमें इजरायली हुकूमत को अपने नुक्ता नज़र में तब्दीली देखने की ज़रूरत है और कनाडा इजराइल के लिए एक अजीज़ और करीबी और साबित कदम दोस्त के तौर पर कह रहा है। इजरायली हुकूमत जिस सिमत इख्तियार कर रही है उस पर हमें गहरी तशवीश है। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने मज़ीद कहा कि इजरायली हुकूमत की इश्तियाल अंगेज बयानबाजी पर बहुत तशवीश है। कनाडा तल अबीब में की जाने वाली अदालती इस्लाहात से मुतालिक भी फिक्रमंद है। उधर व्हाइट हाउस में भी एक बयान में कहा कि इसे यरूशलेम की मस्जिद अक्सा के कंपाउंड में होने वाली झड़पों पर शदीद तशवीश है। अमेरिका ने इजराइल और फ़लस्तीनी दोनों फरीकों पर सब्र से काम लेने की ज़रूरत पर जोर दिया। व्हाइट हाउस की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के तर्जुमान जॉन किर्बी ने अखबार नवीसियों को बताया कि मुसलसल पुरतशद्दुद कार्रवाइयों पर हमें बहुत ज़्यादा तशवीश है। हम तमाम फरीकों पर जोर देते हैं कि वो सूरत हाल को मजीद बिगाड़ने से बाज रहें। वाज़ेह रहे कि मस्जिद अक्सा पर इजरायली फ़ौज की हालिया यलगार की आलम इस्लाम की तरफ से शदीद मज़म्मत की जा रही है। सऊदी अरब, तुर्किया, ईरान, सल्तनत अमान, कुवैत, कतर, पाकिस्तान और दूसरे मुसलमान और अरब ममालिक ने इजरायली फ़ौजी कार्रवाई को सह्यूनी फ़ौज की खुली इश्तियाल अंगेज़ी करार दिया है। कनाडा के शहर टोरंटो में तूफ़ानी बारिश के बाद शहरियों को सैलाबी सूरत हाल का सामना करना पड़ा। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कनाडा के शहर टोरंटो में तूफ़ानी बारिश के बाद शहरियों को सैलाबी सूरत हाल का सामना करना पड़ा। एनवायरनमेंट कनाडा ने टोरंटो के लिए वार्निंग जारी करते हुए कहा है कि शहर में शदीद बारिश का इम्कान है। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से कहा गया है कि शहर में 30 और 50 मिलीमीटर के दरमियान बारिश मुमकिन है। वार्निंग में लिखा गया है कि मकामी तौर पर 60 मिलीमीटर की ज़्यादा मिकदार उन इलाकों के लिए मुमकिन है जहां मुतादिद गरज चमक के साथ तूफान आते हैं। एनवायरनमेंट कनाडा ने मजीद कहा कि मूसलाधार बारिश अक्सर सैलाब का बाइस बनती है और सड़कों पर पानी जमा हो जाता है और नशेबी इलाकों में मकामी सतह पर सैलाब मुमकिन है। एजेंसी ने खबरदार किया कि नशेबी इलाकों में मकामी सतह पर सैलाब का इम्कान है। वार्निंग में लिखा गया है कि मौसम के दीगर अवामिल के साथ मिलकर शदीद बारिश जैसे कि ओले, हवा और आसमानी बिजली बैरूनी सरगर्मियों को गैर महफूज बना देगी। एनवायरनमेंट कनाडा ने ड्राइवरों को खबरदार किया कि अगर हद निगाह कम हो जाए तो वो रफ्तार कम करें और टेल लाइट्स पर नजर रखें और रुकने के लिए तैयार रहें। माहौलियात कनाडा ने कहा कि पिंग पोंग बॉल के साइज के ओले और 100 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवा के झोंके मुमकिन है। ओलों की बात करें तो ये सूबे भर में मुख्तलिफ साइज में देखे गए। कुछ इलाकों में गिरे हुए दरख्त और बिजली के तारों के साथ सड़कों पर बिखरे हुए नजर आए। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और अमरीकी सदर जो बाइडन ने रूस में जासूसी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार वॉल स्ट्रीट जर्नल के रिपोर्टर की फौरी रिहाई का मुतालबा किया है। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में।
کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو اور امریکی صدر جو بائیڈن نے روس میں جاسوسی کے الزام میں گرفتار وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹر کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا۔ روس کی فیڈرل سیکیورٹی سروس نے کہا کہ امریکی شہری رپورٹر ایویون گرشکووچ کو گزشتہ ہفتے گرفتار کیا گیا تھا کیونکہ اس پر امریکی حکومت کے مفادات میں جاسوسی کرنے کا شبہ تھا۔ وال اسٹریٹ جرنل نے گرشکووچ کی جاسوسی کی تردید کی۔ وائٹ ہاؤس نے جاسوسی کے الزام کو، جس میں 20 سال تک قید کی سزا ہے، کو مضحکہ خیز قرار دیا ہے۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو اور امریکی صدر کے درمیان ٹیلی فون کال کے بعد ٹروڈو کے دفتر نے ایک بیان میں کہا، وزیر اعظم اور صدر نے روس کی جانب سے وال اسٹریٹ جرنل کے رپورٹر ایویون گرشکووچ کی غیر قانونی حراست کے بارے میں بات کی اور ان کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا۔ بائیڈن نے پہلے ہی رپورٹر کی رہائی کا مطالبہ کیا تھا۔ ٹروڈو کے دفتر نے بتایا کہ اپنی ٹیلی فون کال میں ٹروڈو اور بائیڈن نے ہجرت اور ایک محفوظ تیسرے ملک کے معاہدے کے نفاذ کے بارے میں بھی بات کی۔ کینیڈا اور ریاستہائے متحدہ نے گزشتہ ماہ پناہ گزینوں کے غیر سرکاری سرحدی گزرگاہوں کے ذریعے کینیڈا میں داخل ہونے والے پناہ گزینوں کی ریکارڈ آمد کو کم کرنے کی کوششوں کے ایک حصے کے طور پر 2 دہائیوں پرانے مہاجرین کے معاہدے کو تبدیل کیا۔ وزیر اعظم کے دفتر نے کہا کہ رہنما توانائی کی تبدیلی ٹاسک فورس کے پہلے اجلاس کے منتظر تھے جو صاف بجلی اور سپلائی چینز پر مرکوز ہے۔ اسرائیلی فورسز نے مسلسل دوسری رات مسجد اقصی میں کارروائی کرتے ہوئے فلسطینیوں پر حملہ کر دیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ اسرائیلی فورسز نے مسلسل دوسری رات مسجد اقصی میں کارروائی کرتے ہوئے فلسطینیوں پر حملہ کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق اسرائیلی فورسز کی جانب سے مسلسل دوسری رات مسجد اقصی پر چھاپے کے بعد علاقے میں کشیدگی جاری ہے۔ اسرائیلی فورسز کے ماہ رمضان میں وحشیانہ کارروائیوں نے فلسطینیوں کے اشتعال کو مزید بڑھا دیا ہے۔ مسلح پولیس نے سٹن گرینیڈز کا استعمال کرتے ہوئے فلسطینی نمازیوں پر ربڑ کی کوٹڈ اسٹیل کی گولیاں برسائی ہیں، جبکہ سوشل میڈیا پر سامنے آنے والی ویڈیوز میں مسلح فوجیوں کو مسجد کو نمازیوں سے زبردستی خالی کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ اسرائیلی فورسز نے بدھ کے روز احتجاج کرنے والے فلسطینیوں پر آنسو گیس فائر کیے اور ہینڈ گرینیڈ کا بھی استعمال کیا، جبکہ اس دوران 4 فلسطینیوں کو گرفتار کیا گیا۔ بدھ اور جمعرات کی درمیانی شب درجنوں اسرائیلی فوجیوں نے ایک بار پھر مسجد اقصی پر یرغمال کی، جبکہ اس سے قبل فورسز نے نماز فجر کے لیے آنے والوں کو بھی مسجد میں داخلے سے روک دیا، جس کے باعث سینکڑوں افراد نے مسجد اقصی کے آس پاس نماز فجر ادا کی۔ گزشتہ روز بھی اسرائیلی پولیس نے مسجد اقصی کے احاطے میں درجنوں نمازیوں پر حملہ کیا تھا، جس کے نتیجے میں متعدد افراد زخمی ہوئے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اسرائیل کی وحشیانہ کارروائیوں کے رد عمل میں فلسطینی گروپ نے غزہ کی پٹی سے متعدد راکٹ فائر کیے، جس میں سے 2 بحیرہ روم اور 5 اسرائیل کی طرف فائر کیے گئے۔ دوسری جانب ملائیشیا نے اسرائیلی فورسز کی مسجد اقصی میں کارروائی کی شدید مذمت کی ہے اور عالمی برادری سے اسرائیل کے احتساب کا مطالبہ کیا ہے۔ ملائیشین حکام نے کہا کہ مسجد اقصی میں اسرائیلی فورسز کی کارروائی غیر قانونی اور بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق سلامتی کونسل نے متحدہ عرب امارات اور چین کی درخواست پر یہ اجلاس طلب کیا ہے۔ علاوہ ازیں چین اور متحدہ عرب امارات کی درخواست پر اقوام متحدہ کا ہنگامی اجلاس آج طلب کر لیا گیا ہے، جس میں فلسطین کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل نے گزشتہ روز بھی اسرائیلی قبضے کے خلاف OIC کی قرارداد بھاری اکثریت سے منظور کی تھی۔ بیت المقدس اور گولان کی پہاڑیوں پر قبضے کے خلاف OIC کی قرارداد پاکستان نے پیش کی۔ قرارداد کے حق میں 38 اور مخالفت میں 4 ووٹ پڑے، جبکہ 5 ملکوں نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ اسرائیل کے خلاف قرارداد کی مخالفت کرنے والے 4 ملکوں میں امریکہ اور برطانیہ بھی شامل تھے۔ امریکہ کی مختلف ریاستوں میں طوفانی بگولوں سے آنے والی تباہی میں مزید 5 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ امریکہ کی مختلف ریاستوں میں طوفانی بگولوں سے آنے والی تباہی میں مزید 5 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ امریکہ میں طوفانی بگولوں سے آنے والی تباہی میں 5 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے، جبکہ گھروں کی چھتیں بھی گر گئیں۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق ریاست آرکنساس، الینوائے اور مسوری سمیت دیگر امریکی ریاستوں میں طوفان سے تباہی کا سلسلہ جاری ہے۔ طوفان کے باعث ہزاروں افراد بے گھر ہو گئے۔ طوفان سے 87 عمارتوں کو نقصان پہنچا، جبکہ 12 مکمل طور پر تباہ ہو گئیں۔ واضح رہے کہ گزشتہ ہفتے بھی مختلف امریکی ریاستوں میں طوفان سے 32 افراد جان کی بازی ہار گئے تھے۔ ریسکیو حکام کے مطابق درجنوں افراد زخمی ہیں۔ بگولوں سے 85 ملین افراد متاثر ہوئے ہیں۔ حکام کے مطابق تقریباً 9 لاکھ صارفین بجلی کی سہولت سے محروم ہیں۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔